बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर नज़र डाली जाए तो ऐसा लगता है कि जहाँ पाकिस्तान की मईशत, तालीम, सेहत समेत हर शोबा ज़वाल का शिकार है, वहीं पाकिस्तान में अच्छी सियासत और सियासतदान भी यानी इनका भी शदीद फुकदान है। हर सियासी पार्टी अपना सारा जोर इस बात पर लगाती है कि साबित कर सके उसकी हरीफ जमात उससे बुरी है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसने पाकिस्तान की अवाम को यूरोप के निज़ाम के फ़ायदे सुना के ज़हनी अय्याशी का शिकार किया, और इसने बताया कि हुकूमत ऐसी भी हो सकती है, लोगों की फलाह के लिए क्या कुछ हो सकता है। बहरहाल पाकिस्तान की अवाम ने उसको वोट दिया, और वोट बैंक के साए में वो तमाम सियासी रेलू कट्टे जो दूसरी जमातों में थे, जिनके लिए तब्दीली होनी थी, वो इसी जमात में आ गए और अपने ज़ाती और पार्टी के वोट बैंक से अपनी सीट जीतने की अहलियत जो रखते थे। लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने भी पाकिस्तान की अवाम को शदीद मायूस किया। अभी तक साबका हुकूमतों पर इल्ज़ाम साजी का सिलसिला जारी है। रेलवे हादसे से लेकर मईशत और ज़िंदगी के हर मैदान में हर नाकामी का ज़िम्मेदार साबिक हुक्मरानों को ठहराया जा रहा है। अब सूरत हाल ये है कि लोग वोट देने के लिए ये नहीं सोचते कि अच्छा कौन है, बल्कि ये सोचते हैं कि कम बुरा कौन है। चलो, ये खाता है तो लगाता भी है। करप्ट आदमी ज़्यादा ज़हीन होता है, वो कुछ खाएगा लेकिन तबाही से बचा लेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि सियासत के मैदान में कौम में क्यों कहत साली है। अगर इस पर नज़र डालें तो सारी सूरत हाल नज़र आ जाती है। पाकिस्तान में 100 से ज़्यादा ख़ानदान नस्ल दर नस्ल किसी न किसी तरह हुक्मरानी करते आ रहे हैं और पार्लियामेंट में आके अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, और इस सिलसिले को कैसे रोका जा सकता है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कोशिश की, फिर उसी सैलाब में बह गया। उसे वज़ीर आज़म बनने के लिए दोबारा उन्हीं बड़े ख़ानदानों को अपने साथ मिलाना पड़ा, यानी उन बड़े ख़ानदानों के जिनके मुजारे और उनके जो आप समझे कमी कमीन है, उनके लिए वो हकूक़ लेने के लिए निकला था। इमरान खान ने भी वही कुछ किया। इक़्तिदार की सीढ़ी तक पहुँचने के लिए उन्हीं ख़ानदानों को साथ मिलाना पड़ा। आखिर ऐसा होता क्यों है? और अगर इस पर गौर किया जाए तो हुकूमतों ने वहाँ की आवाम को तालीम के ज़रिए सियासी शऊर देने की बजाय उन्हें लालच देकर साथ मिलाना आसान समझती है, और आसान रास्ते का इंतखाब है। अब इसका वाहिद हल जो है वो अवामी शऊर और तालीम है। जब अवाम मुआशी तौर पर आज़ाद होती है तो उन सियासी ख़ानदानों की ग़ुलामी से भी आज़ाद हो जाएगी। चाहे अदालती निज़ाम हो या ब्यूरोक्रेसी, मुआशी इस्तेसाल हो या पुलिस का निज़ाम, कहीं ना कहीं दौलत और ताकत के सामने कुछ ना कुछ ढेर होता है। क्या भुट्टो ने इन जागीरदारों के हलकों में तालीम से शऊर देने की कोशिश की? क्या इमरान खान आज इसी तरह का कोई काम कर रहे हैं कि अवाम ज़हनी ग़ुलामी से निकल के अपने फ़ैसले आज़ादी से कर सके? वो इसका जवाब तो आप बेहतर जानते हैं। अमेरिकन कांग्रेस में मोर्सी सियासत का हिस्सा तकरीबन 6% है। इंग्लैंड में ये तनासुब 7% है, भारत की लोकसभा में 28% है, और बांग्लादेश में 36%, और पाकिस्तान की कौमी और पंजाब की सूबाई असम्बली में मोर्सी सियासत का हिस्सा 53% है। चाहे लगारा हो, लगारी हो, या खोसा हो, या कोई भी दूसरा ख़ानदान, अब तो आने वाले दिनों में बुजदार भी चलेगा। बाप बेटा, पोता बहू बेटियां सब के सब असम्बली में नज़र आते हैं, और एक एक ख़ानदान के कई कई लोग अरकान असम्बली होते हैं। तो फिर वो कैसे अपने हल्के के अवाम को शऊर दिलवाने में हुकूमत का साथ दे सकते हैं? वो कैसे चाहेंगे, क्यों चाहेंगे कि इनकी अवाम तालीम हासिल करके उन्हीं के सामने खड़ी हो जाए? क्या यही जमहूरियत है? क्या इसी हवाले से कोई कानून साजी करने की हिम्मत रखता है कि एक ख़ानदान के ज़्यादा से ज़्यादा कितने लोग इलेक्शन लड़ सकते हैं? क्योंकि इलेक्शन लड़ने वाले भी वही, कानून साजी करने वाले भी वही। 70 करोड़ में कानून साजी करने वाले सेनेटर्स की टिकटें बिक रही हों तो क्या खाक वो अवामी मफाद में कानून साजी करेंगे? पाकिस्तान में सियासी पार्टियां ख़ानदानी बादशाहत का मंजर पेश करती हैं, और इसके हवाले से कानून साजी कौन करेगा? इमरान खान नहीं तो क्या साबिक हुक्मरान ख़ानदान। अमरीका में सदर 2 दफ़ा अपनी टर्म ख़त्म करके घर चला जाता है, लेकिन पाकिस्तान में कोई बंदा रिटायर हो, ब्यूरोक्रेट हो, जो मर्जी हो, जज हो, हर शख्स रिटायर होता है स्वाय सियासी जमात के रहनुमा के। 1 दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा भी वज़ीर आज़म बनने के बाद वही लोग दोबारा इस कौम का मुकद्दर सही करने का दावा करते हैं। कोई है जो पाकिस्तान को इनके चुंगल से बचाए? अगर मुल्क में मोर्सी सियासत की बात करें तो पंजाब के बड़े सियासी ख़ानदान बशमूल मियाँ नवाज शरीफ, टवाने, कुरैशी, गिलानी, जनूबी पंजाब के मखदूम्स, लगारीज, मजारीज, बुजदार कबाइल की इजारादारी कायम है, बरकरार है। मुंतखब ऐवानों में भी इन्हीं ख़ानदानों के अफराद मौजूद होते हैं। मोर्सी या ख़ानदानी सियासत की यही हालत सूबह KPK में भी है, जहाँ इस वक्त बड़ा सियासी ख़ानदान परवेज़ खटक का है। उनसे पहले रवायती तौर पर यहाँ बड़ा सियासी ख़ानदान खान अब्दुल वली खान का था, होतियों का ख़ानदान है, सैफुल्ला का ख़ानदान है, यूसुफ खटक का ख़ानदान है,
ایوب خان کا خاندان, مولانا مفتی محمود کا خاندان, سب اس مورسی سیاست سے فیضیاب ہوئے ہیں. سندھ میں مورسی سیاست کی جڑیں بڑی گہری ہیں, جبکہ بلوچستان میں سیاست کا محور قبائل یا خاندانی وفاداری ہیں. سیاسی جماعتیں نام کی حد تک وجود رکھتی ہیں. اچک زئیز, بزنجوز, رئیسانیز, مریض, مینگل, بگٹیز, زہریز, کسی کا بھی آپ نام لیں تو سارے خاندانوں کے سیاسی نظام پہ جارہ داری اپنے اپنے قبائل یا نسلی خطوں میں برقرار ہے. ملک کی تقریباً تمام بڑی جماعتوں میں موجود انہی خاندانوں کے لوگ نسل در نسل کامیاب ہو کے پارلیمنٹ میں پہنچتے ہیں, اور جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو جمہوریت کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے, لیکن جب یہ حکمران ہوتے ہیں تو خود جمہوریت کے لیے خطرہ بن جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ لوکل باڈی کا سسٹم آج تک نہیں بننے دیا گیا. 5 سالہ دور حکومت کا دورانیہ اتنا بڑا ہے کہ حکمران کام کرنے کے لیے آخری سال کا انتظار کرتے ہیں. اگر آخری سال میں ہی قائم کرنا ہے تو اس کا دورانیہ کم کر دینا چاہیے تاکہ لوگ بار بار ووٹ دیں اور جلد ان کا آخری سال آئے. اور اسی طرح چلتا ہوا پانی پاک ہوتا ہے. اسی طرح حکمرانوں کو بھی بدلتے رہنا چاہیے. جینون لیڈرشپ کو آگے آنے کا موقع ملنا چاہیے. مہذب ملکوں میں باراک اوباما جیسے لوگ بھی اقتدار کی بلندی تک پہنچ جاتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں اہم عہدے بعض سر سیاسی خاندانوں کے ارد گرد ہی گھومتے ہیں. ایک طرف پاکستان کی سیکولر جماعت عوامی نیشنل پارٹی میں مورسی سیاست کے رنگ ولی خان, اسفندیار ولی, امیر حیدر ہوتی کی صورت میں نظر آتے ہیں. دوسری طرف ملک کی دینی جماعتیں بھی اس صورتحال سے مبرہ نہیں ہیں. مولانا مفتی محمود کے صاحبزادے جمیعت علماء اسلام فے کے مولانا فضل الرحمان کے آس پاس ان کے بھائی مولانا عطاء الرحمان, مولانا لطف الرحمان, مولانا عبید الرحمان, ان کے سمدی سینیٹر مولانا غلام علی سب موجود ہیں. الیکشن کمیشن بیوروکریسی کی ایک شاخ بن کر رہ گیا. اس پر الزام ہے کہ وہ ان کے اشاروں کا محتاج ہے. کیا بغیر خود مختار الیکشن کمیشن کے جمہوریت کے پنپنا ممکن ہے؟ ہر چیز کا قانون ہے, ہر چیز کے اصول ہے, لیکن کوئی عمل کرنے کے لیے تیار نہیں. ہر ایک نے چور راستے نکالے ہوئے ہیں. اس سلسلے میں الیکشن کمیشن کو غیر جانبدار اور مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. یہ ایک مضبوط پیشہ ور ادارہ ہونا چاہیے, نہ کہ صرف بیوروکریسی کی ایک ایکسٹینشن یا توسیع. پاکستانی سیاست لگاریز, جتوئیز, راناز, کھوساز, چیماز, مخدوم, ورواناز, کر, جتوئی, راجاز, جنیجوز, نورانی, نوانی, شاہانی اور اس طرح کے کئی دوسرے خاندانوں کے نرگے میں رہی. خواتین کی مخصوص نشستیں بھی عام طور پہ انہی بڑے خاندانوں کے خواتین کے حصے میں آتی ہیں. اب تو یہ صورتحال ہے کہ ایک ہی خاندان کے پارلیمنٹ میں 15 ممبرز ہوتے ہیں, اور اس سلسلے میں کھٹک فیملی کی مثال دی جاتی ہے, جبکہ اچک زئی نے بھی اپنے خاندان میں جمہوریت کے ثمرات بانٹنے کے جھنڈے گاڑے ہوئے ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ عوام کی نمائندگی کیسے ہو سکتی ہے؟ کیا اس سے پارلیمنٹ میں خاندانی گٹھ جوڑ اور بلیک میلنگ کے امکانات موجود نہیں؟ کیا کوئی ایسا قانون نہیں ہونا چاہیے جس سے اتنی بڑی تعداد میں ایک ہی خاندان کے لوگ اسمبلی میں نہ ہوں؟ پارٹیز کے انتخابات نہیں ہوتے, اس پہ بھی الیکشن کمیشن آ کے بند کیے رکھتا ہے. پارٹی کی قیادت عہدے کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ کے لیے بھی مدت کی حد ہونی چاہیے. اور یہ بھی بڑا سوال ہے کہ مقامی حکومت کے بغیر جمہوریت کیسے مکمل ہو سکتی ہے؟ ہر صوبے کو مختلف سالوں میں الیکشن کروانا چاہیے. قومی انتخابات مختلف سال کے ہوں. اس کا مطلب ہر سال ایک الیکشن ہوگا جیسے بھارت یا دنیا کے دوسرے ممالک میں ہوتا ہے. موجودہ نظام میں گہری اصلاح کی ضرورت ہے. ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ جمہوریت یا اچھی حکمرانی کے لیے سازگار نہیں ہے. کیا عمران خان الیکٹرانک یا الیکٹرک ووٹنگ کی مشینیں لا کر ان سب خامیوں پہ قابو پا لیں گے؟ ان الیکٹرک مشینوں کو چلانے والے تو اسی سسٹم کے لوگ ہوں گے نا, اور مشین تو ویسے انسان کے حکم کی محتاج ہے. اسے جو حکم دیا جائے گا وہ اسی طرف ہو جائے گی. کیا عمران خان پھر معاملے کی سنگینی کو سمجھنے سے قاصر ہیں؟ کیا وہ عارضی حل تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا اس کے بعد اب پھر یو ٹرن لینا پڑے گا؟ کیا وہ ووٹنگ کے لیے مشین کا استعمال دھاندلی کے استعمال سے نجات دلا سکتا ہے؟ اگر ایسا ہے تو دنیا کی سب سے ایڈوانس جمہوریت کے دعوے دار امریکہ کے الیکشن پہ نظر ڈال کے دیکھ لیں, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. کیا ہمارے مقدر میں اسی طرح دھکے کھانا ہے, انہی لوگوں سے سر اٹھا کے ان کو ہی دیکھنا ہے جو ہم سے مسلسل جھوٹ بولتے رہے, ہمیں لوٹ مار کرتے رہے, یا خود ہم نے آگے جا کے اپنے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے؟ فیصلہ آپ کا. اللہ حافظ.